अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं वो है नया यूट्यूब चैनल बनाने से पहले हमें किन किन बातों पर अमल करना चाहिए या गौर करना चाहिए। याद रखें, ये जो 9 पॉइंट्स हैं, अगर आप इन पर अमल कर लेते हैं तो आप बहुत जल्द जो है यूट्यूब चैनल को ग्रो करने में कामयाब हो जाएंगे। तो इनमें सबसे पहले है हमारे पास नंबर 1 पे जो चीज़ आती है, जो बहुत बुनियादी चीज़ है यूट्यूब चैनल के लिए, वो है कंटेंट एरिया। आपको इस बात का तयन करना है कि आपका कंटेंट किस तरह का होगा और आप किन लोगों के लिए आपका कंटेंट जनरेट कर रहे हैं, कंटेंट बना रहे हैं, और वो किस तरह के कंटेंट में दिलचस्पी लेते हैं। इन तमाम चीज़ों का आपको इल्म होना चाहिए। और ये बात याद रखें कि आपका कंटेंट ही आपके जो वीडियो की जान है। बुनियादी तौर पर जितना अच्छा कंटेंट होगा उतना ही यूट्यूब बेहतर ग्रो करेगा, और ये जो यूट्यूब चैनल में बुनियादी हैसियत रखता है, कंटेंट जो है बुनियादी हैसियत रखता है। और अगर इसी तरह अगर हम दूसरे नंबर पे बात करें तो यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए आपके पास कुछ बुनियादी चीज़ें होनी चाहिए। जैसे एक कैमरा होना चाहिए आपके पास, इस तरह माइक्रोफोन, आवाज़ रिकॉर्ड करने के लिए आपके पास माइक्रोफोन होना चाहिए, और अगर आप फेस के साथ वीडियो बना रहे हैं तो फिर आपके पास लाइटिंग भी होनी चाहिए। याद रखें, इन चीज़ों के लिए ज़्यादा एक्सपेंस करने की ज़रूरत नहीं है। ये आप तमाम काम एक आम एंड्रॉयड मोबाइल से भी कर सकते हैं। असल चीज़ होती है कि आपकी जो वीडियो क्वालिटी है वो बेहतर हो और आपका कंटेंट अच्छा हो, और आप इन बुनियादी चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए भी एक आम मोबाइल के साथ भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो वो हमारे पास है ब्रांडिंग। ये जो ब्रांडिंग होती है, ये किसी भी कंपनी के लिए, किसी भी बिजनेस के लिए एक बुनियादी हैसियत रखती है। आप अपने चैनल के लिए एक बेहतरीन लोगो बनाएं, उसके साथ आप अपनी एक कलर स्कीम का इंतखाब करें, और आप बैनर के ऊपर अपनी जो है चैनल के मुतालिक बताएं कि हमारे चैनल में ये तमाम चीज़ें मुहैया की जाती हैं। इस तरह का कंटेंट जो है हम पेश करते हैं, और ताकि आपके बैनर से ही ये तमाम चीज़ों का आपकी ऑडियंस लगा ले, और नए जो सब्सक्राइबर हैं, व्यूवर्स हैं, वो देख लें कि ये जो चैनल है वो किस तरह की कंटेंट को बनाते हैं, जनरेट करते हैं। यहाँ पर ये बात भी याद रखें कि मुसलसल जो ब्रांडिंग आपके चैनल को मज़ीद मशहूर बनाने में मदद करती है। आपका एक यूनिक एंटिटी बन जाती है आपके लोगों की, आपके कलर स्कीम की, और आपकी इन तमाम चीज़ों की कि लोग आपके कलर को, आपके लोगों से आपको पहचानना शुरू कर लेते हैं। तो इसको आप ब्रांडिंग कहते हैं। ये ब्रांडिंग किसी भी चैनल के लिए बहुत ज़रूरी होती है। इसी तरह अगर हम बात करें कि यूट्यूब चैनल जो है उसका अकाउंट कैसे बनाएंगे या कैसे बनता है, तो याद रखें, इसके लिए आपको चैनल बनाने से पहले सिर्फ एक जीमेल अकाउंट की ज़रूरत होती है। अगर आपका एक जीमेल अकाउंट है तो समझ लें आपका यूट्यूब चैनल भी मौजूद है। यूट्यूब चैनल जो है अकाउंट बनाने के लिए जीमेल की ज़रूरत होती है, तो जीमेल अकाउंट जो है वो बिल्कुल फ्री में बन जाता है। तो याद रखें, अगर आपका जीमेल अकाउंट है तो फिर आपका यूट्यूब अकाउंट भी है। और अकाउंट बनाने के बाद जो नेक्स्ट हमारा प्रोसेस होता है वो होता है कि आपने एक चैनल का नाम रखना है। ये चैनल का नाम कैसे रखते हैं, ये एक बहुत अहम और बुनियादी ज़रूरत है। याद रखें, अपने चैनल का एक ऐसा मुनफरद और आसान नाम मुंतखब करें जो कि सामीन को, नाज़रीन को याद रखने में आसान हो, और आपकी ऑडियंस उसको बहुत जल्द याद रख ले, और उसमें उस बात को भी यकीनी बनाएं कि नाम आपके कंटेंट से मुतल्लिक ही हो। यानी कि जिस तरह का आप कंटेंट जनरेट करते हो, आप उसी तरह उसी से मिलता जुलता आपका नाम हो, यानी कि नाम से भी पता चल जाए कि आप इस तरह के कंटेंट की बात करते हैं, आप इस तरह का कंटेंट जनरेट करते हैं। आगे अगर हम बात करें डिस्क्रिप्शन की, अगर आपने एक चैनल का नाम रख लिया है, उसके बाद हमारे पास होता है कि चैनल की डिस्क्रिप्शन, चैनल की डिटेल हम अपने ऑडियंस को, अपने व्यूअर को, अपने सब्सक्राइबर को बताएंगे, या जो भी यूट्यूब के चैनल पे हमें देखना चाहता है, हमारे मतलब पढ़ना चाहता है, तो उसके लिए हम उसको अपने मतलब क्या बताना चाहते हैं।
تو اپنے چینل کے لیے بہترین طریقے سے وضاحت کریں کہ آپ کا چینل کس بارے میں ہے اور ناظرین کیا دیکھنے کی توقع کر سکتے ہیں اس سے، اور آپ کی آڈینس اس چینل سے کس طرح کے جو ہے ویڈیوز حاصل کر سکتی ہیں یا دیکھ سکتی ہیں۔ تو یہ پوری ڈیٹیل کے ساتھ ہم بتائیں گے کہ ہم اس طرح کی ویڈیوز بناتے ہیں، ان چیزوں پر ہم بات کریں گے اس چینل میں۔ اور نیکسٹ ہوتا ہے کہ آپ کا شیڈیول جو ہے، آپ کا ویڈیو اپلوڈ کرنے کا شیڈیول کیا ہوگا۔ اگر آپ اس بات کا تعین کر لیتے ہیں تو یہ آپ کے لیے آسانی بھی ہوگی اور آپ ایک مسلسل طریقے سے یوٹیوب کے ساتھ جڑے رہیں گے اور آپ کنٹینٹ جنریٹ کرتے رہیں گے۔ یہ چیز آپ ذہن نشین کر لیں کہ اگر آپ اپنا شیڈیول بنا لیتے ہیں یوٹیوب ویڈیو اپلوڈ کرنے کے لیے تو یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ یہ آپ منتھلی مہینے میں ایک ویڈیو بنا سکتے ہیں، 15 دن میں بنا سکتے ہیں یا ہفتے میں، وہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ اپنا جو ویڈیو ہے وہ کس طرح جنریٹ کریں گے، کس طرح بنائیں گے اور اس کو ویکلی منتھلی اپلوڈ کریں گے۔ اگر آپ اس بات کا تعین کر لیں گے اور ایک شیڈیول بنا لیں گے تو آپ کے لیے آسانی ہوگی کہ آپ اس میں پھر اسی پیٹرن سے ویڈیو ڈالتے جائیں گے اور آپ کو پریشانی نہیں ہوگی اور آپ کے ویور اور سبسکرائبر بڑھتے جائیں گے اس طرح۔ اور نیکسٹ جو ہے کہ ہم نے اب یہ 7 پوائنٹس کمپلیٹ کر لیے ہیں، اب ہماری ویڈیو بن چکی ہے، ہم اس کو رینڈر کر چکے ہیں اور وہ ہمارے پاس ایک ویڈیو کی فارم میں آ چکی ہے۔ تو اب ہم نے اس کو اپلوڈ کر دیا یوٹیوب پہ اپلوڈ کرنے کے بعد ہم اس کو جو نیکسٹ پروسیس ہوتا ہے وہ ہے اس کی پروموشن کرنی ہے۔ ہم نے اپنے ویڈیو کے متعلق اپنے دوستوں کو، اپنے لوگوں کو، اپنے آڈینس کو، اپنے سبسکرائبر، ان تمام لوگوں کو ہم نے اویئر کرنا ہے کہ ہم نے ایک نئی ویڈیو اپلوڈ کر دی ہے۔ تو اس کے لیے جو شروع میں ہم یہ پریفر کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ جو ہے اپنی کسی بھی ویڈیو کا لنک شیئر کریں اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر، یعنی کہ فیس بک پر، انسٹاگرام، ٹویٹر، ٹک ٹاک، اسنیپ چیٹ، پنٹرسٹ، لنکڈ ان وغیرہ جتنے بھی آپ کے سوشل میڈیا کا اکاؤنٹ ہے، آپ ان تمام اکاؤنٹس پر اپنا جو ہے ویڈیو کا لنک شیئر کریں۔ زیادہ سے زیادہ سامنے تک آپ کا جو ہے یہ میسج، آپ کا ویڈیو پہنچنا چاہیے تاکہ آپ کے چینل کی گروتھ بڑھے، آپ کے آڈینس بڑھیں، آپ کے سبسکرائبر اور زیادہ ہوں اور آپ کی جو ویڈیو ہے وہ وائرل ہو۔ پروموشن ایک ایسا طریقہ کار ہے جس سے چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کی ویڈیو بہت جلد وائرل ہو سکتی ہے۔ اور ان تمام پوائنٹس کے جو 8 پوائنٹ ہم ڈسکس کر چکے ہیں، ان میں سب سے جو اہم پوائنٹ ہے وہ ہے صبر۔ آپ نے 9 پوائنٹ پہ ہے پیشنس، آپ نے صبر رکھنا ہے۔ آپ راتوں رات ایک کامیاب جو یوٹیوبر ہوتا ہے وہ وقت اور صبر درکار ہوتا ہے۔ ایک کامیاب یوٹیوبر کے لیے بننے کے لیے آپ کو وقت اور صبر درکار ہوگا۔ یاد رکھیے، آپ راتوں رات ایک بہترین یوٹیوبر نہیں بن سکتے، اس کے لیے مسلسل محنت اور اعلیٰ معیار کا مواد تیار کرنے سے آپ کو اپنے سامعین کو بڑھانے میں مدد ملے گی۔ بس آپ کا ایک ہی کام ہے کہ آپ اچھا کنٹینٹ جنریٹ کریں اور اس کو پروموٹ کریں، اور بس اس کے علاوہ آپ یہ مت دیکھیں شروع میں کہ آپ کے سبسکرائبر بڑھ رہے ہیں۔ آپ اپنے کنٹینٹ پہ توجہ دیں۔ اگر آپ کا کنٹینٹ اچھا ہوگا، اگر آپ کی بات لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوگی تو یقین جانیے آپ کا چینل ڈے بائی ڈے گرو کرے گا اور آپ کو سبسکرائب کروانے کی ضرورت نہیں، آپ کو لوگوں کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر آپ کا کنٹینٹ اچھا ہے تو آپ ان چیزوں پہ توجہ نہیں دیں گے، آپ صرف اپنے کنٹینٹ پر توجہ دیں۔ اور امید ہے اگر آپ ان 9 پوائنٹس پر عمل کریں گے، ان چیزوں کو دیکھیں گے، ان پر ورکنگ کریں گے تو انشاءاللہ آپ بہت جلد جو ہے کامیابی حاصل کر لیں گے۔ اور والسلام، اس کے ساتھ ہی آج کا ہمارا جو ہے لیکچر ختم ہوا۔ تھینک یو، اللہ آپ کو خوش رکھے۔